अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आमिल कामिल चैनल में आप तमाम दोस्तों को खुश आमदीद कहता हूँ। और दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे, खुश होंगे और अल्लाह ताला की दी गई नियामतों से आप लोग फ़ायदा उठा रहे होंगे। तो आज जो अमल आप लोगों की खिदमत में लेकर मैं हाज़िर हुआ हूँ, ये रूहानियत को तेज़ करने का अमल है। यानी कि अगर आप ये बात चाहते हैं कि आपकी रूहानी ताकत जो है वो बढ़े, या अगर आप ये बात चाहते हैं कि आपकी रूहानी क़ुव्वत इस कदर हो, इतनी ज़्यादा हो कि दुनिया की कोई भी ताकत आपका मुकाबला ना कर सके, तो ये अमल आपके लिए। अगर आप ये चाहते हैं कि आप अमले हमज़ात, अमले जन्नात, अमले मौक्किल कर रहे हैं लेकिन आपकी रूहानी ताकत जो है वो बहुत कम है, तो आप क्या कर सकते हैं? आपके लिए क्या रास्ता है? आप कैसे अपनी रूहानी ताकत को बढ़ा सकते हैं? आप कैसे रूहानी क़ुव्वत को आप तेज़ कर सकते हैं? इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा? दोस्तों, आज की वीडियो उन तमाम लोगों के लिए है जो सालों से मेहनत कर रहे हैं, सालों से लगे हुए हैं, सालों से मुजाहिदे कर रहे हैं, लेकिन उनकी रूहानी क़ुव्वत में इजाफा नहीं हो रहा और वो शिकायत करते हैं हज़ारों बार पढ़ लिया, लाखों बार। अच्छा, मैं ये भी बताऊंगा कि हज़ारों बार या लाखों बार जिन लोगों ने पढ़ा वो कामयाब क्यों नहीं होते, ये भी मैं बताऊंगा। लेकिन उससे पहले अमल की तरफ हम चलते हैं। अमल आपने कैसे करना है? दोस्तों, अमल के लिए सबसे पहली शर्त नमाज का पढ़ना। दूसरी शर्त कि आपने अपने किसी भी बंदे से अगर आपने उसको किसी किस्म का नुकसान पहुंचाया या उसको तकलीफ़ पहुंचाई है, उससे माफ़ी मांग ले। अगर वो आपके कांटेक्ट में है तो उससे माफ़ी मांग ले। अगर आपके कांटेक्ट में नहीं है, आपके कांटेक्ट से बाहर चला गया, तो बस फिर अल्लाह से माफ़ी मांगें और छोड़ दें। लेकिन अगर आपने किसी का दिल दुखाया है और आपको लगता है कि आपने उसके साथ गलत किया है, तो इस अमल को शुरू करने से पहले उससे आप लाजमी माफ़ी मांगें। ये दो शर्तें इस अमल की। और माँ बाप की खिदमत करें, माँ बाप से मोहब्बत करें, माँ बाप की बात मानें, माँ बाप को किसी किस्म की तकलीफ़ ना पहुँचाएं, उनका ख्याल रखें, तो इंशाअल्लाह ताला रूहानियत जो है वो आपको मिलेगी अल्लाह ताला के करम और फजल के साथ। अब हम चलते हैं अमल की तरफ कि अमल कैसे करना है। आपने ये काम करना है कि आपने रोज़ाना, इसमें मैं आपको तादाद नहीं बता रहा कि आपने कितनी मरतबा पढ़ना है, लेकिन अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो 3200 मरतबा, और इसके फ़ायदे भी मैं आपको बताऊंगा। 3200 मरतबा आपने बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुर्रु मअस्मिही शैउन फ़िल अर्ज़ि वला फ़िस समाई व हुवस समीउल अलीम। दोबारा सुन लें, बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुर्रु मअस्मिही शैउन फ़िल अर्ज़ि वला फ़िस समाई व हुवस समीउल अलीम। तीसरी बार सुन लें, बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुर्रु मअस्मिही शैउन फ़िल अर्ज़ि वला फ़िस समाई व हुवस समीउल अलीम। इसको आपने 3200 मरतबा पढ़ना है रोज़ाना। इससे न सिर्फ आपकी रूहानी ताकत बढ़ेगी बल्कि आपकी रूहानी क़ुव्वत में इजाफा होगा। उसके साथ साथ अगर आप 41 दिन तक इसका विर्द करते हैं 3200 मरतबा, तो अगर यह पढ़ने के बाद आप आग में भी हाथ डालेंगे तो आग आपको नहीं जलाएगी। यह बाज़ानशीन कर लें बिल्कुल कि अगर आप इसका 3200 मरतबा रोज़ाना विर्द करते हैं, 41 दिन तक करते हैं, रूहानी ताकत तो बढ़ेगी ही बढ़ेगी, लेकिन उसके बाद अगर आप आग के अंदर हाथ डालेंगे तो आग आपके हाथ को नहीं जलाएगी। ये ऐसा अमल है। तो दोस्तों, इस अमल को करें। मेरी तरफ से तमाम सब्सक्राइबर्स को इस अमल की इजाज़त है, और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाली वीडियोस जो हैं वो आपको मिलती रहें। तो ये अमल था। अब मैं आपसे एक और बात करना चाहता हूँ कि हमने रूहानियत और अमलियात कोर्स शुरू किया है। वो तमाम लोग जो ये बात कहते हैं कि हम सालों से कोशिश कर रहे हैं, सालों से हम लगे हुए हैं, हमें कोई कामयाबी नहीं होती, नाउज़ बिल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह, हमें किसी किस्म की उम्मीद बाकी नहीं रही, जबकि अल्लाह ने फरमाया कुरान में कि हरगिज़ मायूस ना हो, मेरी रहमत से हरगिज़ मायूस ना हो। जो आमिलों को पैसे दे दे के भाई हमारे काम कर दो, ये कर दो, वो कर दो, दे दे कर थक गए और
انہوں نے اللہ کو چھوڑ کے عاملوں کے اوپر یقین کیا، تو پھر ان لوگوں کے لیے میرے خیال سے ان کے لیے یہ ٹھیک بھی ہوتا ہے۔ تو ان تمام لوگوں سے میری گزارش ہے کہ آپ ہمارے کورس میں ایڈمیشن لیں۔ آپ جو بھی عملیات کرنا چاہتے ہیں آپ کی مرضی ہے، میں آپ کے اوپر کوئی جبر نہیں کرتا کہ میں جو عملیات دوں گا وہی کریں۔ آپ کو جو عمل پسند ہے، آپ کہتے ہیں کہ مجھے موکل کا عمل کرنا ہے، آپ کہتے ہیں مجھے پری کا حمزات کا عمل کرنا ہے، آپ کہتے ہیں مجھے جنات کا عمل کرنا ہے، آپ کہتے ہیں مجھے جادو کے توڑ کے عملیات کرنے ہیں، آپ کہتے ہیں مجھے محبوب کی تذکیر کا عمل کرنا ہے، آپ کہتے ہیں کہ مجھے روحانی دربار میں حاضری کا عمل کرنا ہے، آپ کہتے ہیں کہ مجھے روحانیت بڑھانے کا عمل کرنا ہے، آپ کہتے ہیں کہ مجھے جسے کہتے ہیں کہ دشمن کو زیر کرنے کا عمل کرنا ہے، آپ کہتے ہیں کہ میرا رشتہ نہیں ہو رہا، مجھے فلانی لڑکی پسند ہے، میرا اس کے ساتھ رشتہ ہونا چاہیے، میں اس کے لیے عمل کرنا چاہتا ہوں، تو براہ راست ہماری نگرانی کے اندر آپ عملیات کر سکتے ہیں، سیکھ بھی سکتے ہیں اور کر بھی سکتے ہیں، دونوں باتیں نہ صرف آپ کو سکھائی جائیں گی بلکہ کروائی بھی جائیں گی اور ہماری نگرانی میں کروائی جائیں گی۔ اس سے زیادہ آپ کو کیا چاہیے؟ نہ صرف سکھائیں گے بلکہ آپ کی حفاظت بھی ہماری ذمہ داری ہوگی، کیونکہ بعض اوقات جو عملیات ہوتے ہیں ان کے اندر خطرہ ہوتا ہے۔ تو ایسے میرے تمام بھائیوں سے میری گزارش ہے کہ آپ کی حفاظت بھی ہماری ذمہ داری ہے۔ یہ بات نہیں ہے کہ آپ کی حفاظت جو ہے وہ ہماری ذمہ داری نہیں ہوگی، آپ کی حفاظت کرنا بھی ہماری ذمہ داری، آپ کو کسی قسم کا نقصان نہ ہو، آپ کو ہر طرح کے نقصان سے بچانے کی ذمہ داری بھی ہماری۔ اس سے زیادہ آپ کو اور کیا چاہیے؟ تو اس کورس میں ایڈمیشن لیں، خاص طور پہ جو لوگ باہر رہتے ہیں وہ بہت جلدی کامیاب ہوتے ہیں، کیونکہ وہ گھر بار سے دور ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ کا ان پہ خصوصی کرم ہوتا ہے، تو وہ لوگ عملیات کے اندر جو ہے عام لوگوں کی بنسبت جلدی کامیاب ہوتے ہیں۔ لہٰذا اگر آپ روحانیت اور عملیات سیکھنا چاہتے ہیں اور کرنا چاہتے ہیں، واٹس ایپ نمبر سکرین پہ چل رہا ہوگا، انتہائی مناسب ہدیے کے ساتھ آپ کو کورس کروایا جائے گا۔ ہدیے کے لیے پریشان نہیں ہونا، اگر آپ جسے کہتے ہیں کہ ہدیہ نہیں دے سکتے، آپ کے لیے ہدیہ کم کر دیں گے، پیسوں کا مسئلہ نہیں ہے، پیسوں کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، تھوڑا سا ہدیہ ہم نے رکھا ہوا ہے ویسے، لیکن 2 مہینے کے کورس کا جس میں روزانہ تعلیم دوں گا میں، تو اگر آپ نہ دے سکے ہدیہ آپ کے لیے کم کر دیں گے، وہ مسئلہ نہیں ہے، لیکن اس کورس میں ایڈمیشن لیں تاکہ آپ کو ساری زندگی کسی عامل کے پاس جانے کی ضرورت نہ پڑے۔ تو اس کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، آپ سے اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، میں بھی آپ کے لیے دعا کروں گا، آپ بھی میرے لیے دعا کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔